शौहर कहता था बीवी से पर्दे से बाहर हो जाओ, औरत 2 साल पर्दा किया, एक बेटा पैदा हुआ। शौहर ने कहा अपनी बीवी से कि पर्दे से बाहर हो जाओ, औरत आधा बाहर हुई पर्दे से, आधा पर्दा किया, 4 साल में दूसरा बेटा पैदा हुआ। शौहर ने कहा बीवी से पर्दे से बाहर हो जाओ, औरत पर्दे से बाहर हो गई, बुर्का भी छोड़ दिया, दुपट्टा भी छोड़ दिया, फिल्मी हीरोइन बन गई, बाजार में आ गई, तो 6 साल हो गए, तीसरा बेटा पैदा हुआ। अब उस औरत ने कहा कि पर्दे में बेपर्दगी में क्या फर्क है, 1 मिनट में बताती हूँ, तुम एक कमरे में जाओ, मैं एक कमरे में जाती हूँ। शौहर एक कमरे में गया, बीवी एक कमरे में गई। जब पहला बेटा घर में दाखिल हुआ तो औरत रोने लगी। तो बेटा बोला अम्मा क्या हुआ? कहा तुम्हारे बाप ने बाल पकड़ करके मारा है। तो बेटा बोला अम्मा पहली बार ही तो मारा है, क्यों तमाशा कर रही हो? अपने घर की आबरू का तमाशा कर रही हो, सब्र करो, छुपाओ, तुम्हारा शौहर है, उसके ऐब को छुपाओ। माँ को ही नसीहत करके चला गया। दूसरा बेटा जब आया तो माँ रोने लगी। तो बेटा पूछता है कि अम्मा क्या हुआ? कहा तुम्हारे बाप ने बाल पकड़ करके मारा। अब बेटा सुन करके बाप के पास आया, 100 गाली एक सांस में दे करके चला गया। ये दूसरा बेटा। अब तीसरा बेटा जब आया, माँ ने फिर रोना शुरू किया। तो माँ से बेटा कहता अम्मा क्या हुआ? का क्या हुआ? तुम्हारे बाप ने बाल खींच खींच करके मुझको मारा है। अब क्या था? लाठी लिया, 100 लाठी बाप को मारा, 100 गाली बाप को दिया और 9 दू 11 हो गए। अब वो औरत अपने शौहर के पास आकर के बोलती है पर्दा में और बेपर्दा में क्या फर्क है? पहला बेटा जो पैदा हुआ था वो पर्दे की हालत में पैदा हुआ था, देखो वो तुम्हारे पर्दे का लिहाज किया, तुमको कुछ नहीं कहा, मुझको ही उल्टे नसीहत करके चला गया। और दूसरा बेटा आधे पर्दे में पैदा हुआ, तुम्हारी आधी लाज रखी, तुमको मारा नहीं मगर गाली दे करके गया। और तीसरा बेटा मुकम्मल बेपर्दगी में पैदा हुआ, देखो उस बेपर्दगी का अंजाम, उसने तुम्हें मारा भी, गाली भी दिया, तुम्हारी हर कसर पूरी कर दिया, तुम्हारी आबरू का जनाजा उठा दिया। वो हया की, वो हया की, वो हया की, वो हया की, वो हया की खूबसूरत एक परी है फातिमा। इसलिए तो शब को दफना ही गई है फातिमा। मोमिनों से हक ताला हश्र में फरमाएगा, मोमिनों से हक ताला हश्र में फरमाएगा। अपनी नजरों को झुका लो, अपनी नजरों को झुका लो, आ रही है फातिमा। पैगाम खत्म हो गया। और जब तक सोहराब भाई आ नहीं जाते हैं, मैं चाहता हूं कि जन्नत का टिकट आपको जलसा ही में मिल जाए। लेने के लिए तैयार हैं? हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। बीवी से पूछ करके माँ बाप को खर्चा देंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बीवी से पूछ करके जब खर्चा माँ बाप को देंगे, कितना खर्चा मिलेगा, कितनी कटौती होगी, अंदाजा है आपको? ईद के दिन बहुत अच्छा खाना मिलता है, बहुत अच्छा खाना पकता है, और जो खाना ईद के दिन पकता है वो साल भर में कभी नहीं पकता है। इतना अच्छा खाना ईद में ही मिलता है खाने को। आदमी नमाज पढ़ने के लिए चला जाता है लेकिन ध्यान खाने पर रहता है। सर नमाज से तो फारिग होने दीजिए, उसके बाद देखते हैं। खाना उधर पक रहा है, माँ बाप बच्चे का इंतजार करते हैं, और जब दस्तरखान लगा, ईद की नमाज पढ़ करके जब बैठा खाना खाने के लिए, तो खाने में मजा ही नहीं आ रहा। तो माँ से खफा होकर के बोला अम्मा तू बूढ़ी हो गई, आज तक तुमको खाना पकाने के लिए नहीं आया। माँ बोली बेटा मुझ पर क्यों खफा हो रहा है, तेरी बीवी ने बनाया। कहा सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए तो सोच रहा था कि जिंदगी में पहली बार ऐसा मजा आया। माँ ने कहा बेटा तू बीवी का शौहर नहीं है, नौकर है, जोरू का गुलाम है। 3 काम माँ ऐसा करती है जो दुनिया में कोई नहीं कर सकता, सिर्फ माँ करती है। हदीस में आता खिदमत करो तो माँ की,
خدمت کرو تو ماں کی، خدمت کرو تو ماں کی، چوتھی بار کہا کہ خدمت کرو تو باپ کی، باپ کی باری آئی تو ایک بار، ماں کی باری آئی 3 بار۔ تو لکھا کہ 3 کام ماں ایسا کرتی ہے جو دنیا میں کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ 9 مہینے اگر کوئی پیٹ میں رکھتی ہے تو وہ ماں ہوتی ہے، کوئی اور نہیں ہوتی۔ یہ کام صرف ماں کرتی ہے۔ دوسرا کام، جس وقت 9 مہینے کے بعد درد اکھڑتا ہے، اتنا خطرناک درد ہوتا ہے، 900 تلوار اگر کسی زندہ آدمی پر پڑے، اس کے بعد بھی وہ زندہ رہے، اس سے بھی زیادہ درد اگر کوئی پیدائش کے وقت میں اٹھاتی ہے، وہ صرف اور صرف ماں ہوتی ہے، کوئی اور نہیں ہوتا۔ اور تیسرا کام جو ماں کرتی ہے وہ کوئی اور نہیں کرتا۔ جانتے ہیں 2 سال تک خون جگر کو نچوڑ کر کے دودھ کی شکل میں اپنے بچے کو پلاتی ہے۔ یہ کام صرف اور صرف ماں کرتی ہے۔ اس لیے حدیث میں آیا، خدمت کرو تو ماں کی، خدمت کرو تو ماں کی، خدمت کرو تو ماں کی۔ بیٹا جا رہا تھا کمانے کے لیے، باپ کو کچھ پیسہ دے کر کے گیا، کہا ابا میں جب واپس آؤں گا تو پیسہ واپس لے لوں گا، دھیان سے رکھیے گا۔ جب واپس آیا تو باپ سے کہتا ہے ابا پیسہ نکالو۔ باپ نے کہا بیٹا میں بیمار پڑ گیا تھا، بیماری میں پیسہ ختم ہو گیا۔ کہا ابا بھلائی اسی ہے کہ سیدھی انگلی سے پیسہ نکال دو، ورنہ انگلی ٹیڑھی کر کے میں نکالنا جانتا ہوں۔ پیسہ بھلائی اسی میں ہے کہ نکال دو، ورنہ میں رسول اللہ کی خدمت میں جا کر کے تمہاری شکایت کروں گا۔ جب باپ نے پیسے نہیں دیے تو باپ کی شکایت لے کر کے اللہ کے رسول کی خدمت میں گیا۔ اللہ کے رسول نے کہا او جوان، جس باپ نے اپنی جوانی کو گھلا دیا تم کو پالنے میں پوسنے میں، اس کی شکایت لے کر کے آئے ہو، یاد رکھو تم بھی اپنے باپ کے ہو، تمہارا کمایا ہوا بھی پیسہ تمہارے باپ کا ہے، تمہارا کچھ نہیں ہے۔ بیٹا کرسی پر بیٹھا ہوا ہے، ماں کرسی پر بیٹھی ہوئی ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹا اگر تو میری نافرمانی سے باز نہیں آیا تو میں 32 دھارے میں نے تم کو دودھ پلایا ہے، معاف نہیں کروں گی۔ تو لڑکا اکڑ کر کے بولتا مجھے کیا فرق پڑتا ہے تو معاف کرے یا نہ کرے، تو نے مجھے اپنا دودھ نہیں پلایا ہے، ڈبے کا دودھ پلایا۔ ماں باپ ترسے ہے پینے کو پانی، بیٹا ہے راجا بہو پھلوا رانی۔ ماں باپ ترسے ہے پینے کو پانی، بیٹا ہے راجا بہو پھلوا رانی۔ بڑھوا اور بڑھیا پہ کچھ نہیں دھیان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان۔ ماں باپ بھائی بہن کو رلائے، بیوی کو باہر سے لا کر کھلائے۔ ماں باپ بھائی بہن کو رلائے، بیوی کو باہر سے لا کر کھلائے۔ کل تیری اولاد لے گی پران، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان۔